अस्सलामुअलैकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी की जिंदगी पर बीती एक सच्ची और सबक आमोज कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल डेली नाइट स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहे तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। शुक्रिया। हजरात, एक ज़रूरी ऐलान सुनिए। इतना कहते ही ज़ोर ज़ोर से ढोल बजने लगा, फिर बजता ही चला गया। मर्दों और बूढ़ों की दौड़ें इस ढोल की जानब लग गईं। जब कभी गांव में अहम फैसला करना होता था, पूरे गांव में मुनादी हुआ करती थी, गली गली ऐलान करवाए जाते थे। यह गांव का दस्तूर था और चौधरी हशमतुल्लाह की फितरत थी। आज ढोल क्यों पीटा जा रहा था, ये सब जानने के लिए चौधरी हशमतुल्लाह के डेरे पर पहुंचा। ज़रूरी था, हर घर का एक फ़र्द वहां डेरे पर पहुंचता रहा। एक इज़्तिराबी कैफियत का आलम था, गोम गो की कैफियत थी। सभी की नज़रें ऊंची हवेली के दरवाज़े पर जमी हुई थीं, जिस दरवाज़े से चौधरी हशमतुल्लाह ने बरामद होना था और उसे मजमे तक आना था। उसी रोज़ मेरा दोस्त अरफान भी मेरे पास था। मैंने अरफान का बाजू खींचा और कहा, चलो सुनते हैं चौधरी साहब क्या कहते हैं। ये दस्तूर, ये तरीक़ा था, उसके लिए बिल्कुल नया था, लेकिन उसे अच्छा लगा था। वो भी खुशी खुशी साथ चलने लगा। लेकिन ये सब क्यों हो रहा था, इस बात से बिल्कुल अनजान था। साकब बताओ तो सही, ये सब क्या है? उसने मुतानत भरे लहजे में कहा, रात को बताऊंगा। मैंने तेज़ तेज़ कदम उठाते हुए कहा, जल्दी डेरे पर पहुँचे। यहाँ बहुत कुछ हो रहा था, लिहाजा डेरे पहुँचते ही लोगों का एक बहुत बड़ा हजूम देखने को मिला। चौधरी साहब 4-5 सारबकफ मुलाजमों के दरमियान हवेली से निकलकर डेरे तक आए। एक नज़र वहां खड़े हजूम पर डरानी हजूम पर दौड़ाई। शायद देखना चाहते थे कि यहाँ पहुँचने वाले आदमियों में किसी आदमी की कमी तो नहीं है। तब वो बोले, यकीनन आप सभी जानते हैं किसने आप सब को यहाँ क्यों जमा किया है। उल्फत जान का कत्ल। मुझे ये किसी इंसान के हाथों का कत्ल नहीं लगता, बस यूँ लगता है जैसे आसेब। चौधरी ने आज दफन किए जाने वाले नौजवान की मौत का खदशा ज़ाहिर करते हुए कहा। आज चौधरी साहब के लहजे, उनकी शख्सियत में रऊनियत दिखाई ना दी, बल्कि उनके लफ्ज़ों में ज़ेर की दिखाई दी। दर्दमंदाना लहजा नज़र आया। जी चौधरी साहब, आपने दुरुस्त कहा, हमें भी यही गुमान गुजरा था। और फिर गांव में उल्फत जान का यह पहला कत्ल नहीं है। एक बुज़ुर्ग ने चौधरी की बात की तायद करते हुए कहा, अल्लाह वसाया, ये चौधरी हशमत का गांव है, यहाँ कत्ल हो रहे हैं और हशमतुल्लाह इस वक्त सुकून की नींद ना सो सकेगा जब तक इनके कातिल को आप लोगों के सामने सज़ा नहीं दे देता, चाहे वो वहशी इंसान हो या आसेब। आप सभी को जमा करने का मतलब सिर्फ इतना है कि चौकन्ने रहें, आसपास इर्द गिर्द पर नज़र रखें। किसी पर शक गुजरे तो मुझे आगाह करो। 1 माह में 3 कत्ल और तीनों कत्ल काली चट्टान पर हुए हैं। किसी के वहम गुमान में भी ना था कि नूरदीन कत्ल हुआ काली चट्टान पर पड़ा रहा। हम तो यही ख्याल करते रहे कि वो अपनी बेटी के पास गया है। उसकी लाश गल सड़ चुकी थी, तोफन ज़दा थी, इस पर हशरात की बहुतात थी, पहचानी ना जा रही थी। बहरहाल तुम लोगों के जहन में कोई बात हो तो मुझे बताओ। चौधरी साहब की इस बात पर मैं आगे बढ़ा और कहा, चौधरी साहब, एक बात मेरे जहन को झंझोड़ रही है। अगर हुक्म करे तो अपनी सोच का इजहार करूं, हो सकता है मेरी बात कुछ असर रख सके। हाँ हाँ साकब बेटा, बोलो, क्या बात तेरे दिमाग में आती है, खुल कर इजहार करो। चौधरी साहब ने धीमे लहजे में कहा, चौधरी साहब, बाबा नूरदीन के कत्ल के बाद मैं खुफिया तौर पर काली चट्टान पर जाता रहा हूँ, ताकि जिस तरह इस वहशी इंसान ने बाबा नूरदीन की लाश को 2 हिस्सों में मुनक़सम किया, बिल्कुल उसी तरह उसके टुकड़े कर सकूँ। लेकिन चट्टान का एक एक कोना छान मारा है। मुहीब रातों में चमकती रोशनी में कभी यहाँ चट्टान पर किसी इंसान का वजूद नहीं दिखाई दिया। सो अंदाज़ा लगा लिया कि यह काम इंसान का नहीं, आसेब का है, गैर मरई कुव्वतों का है। यहाँ गांव में किसी इल्म वाले को लाना चाहिए। अगर साया हुआ गैर मरई कुव्वतें हुई तो इल्म वाला उसे जलाकर भस्म कर सकेगा, और दूसरी सूरत में अगर वो साया ना हुआ, कोई गांव से बाहर का आदमी हुआ, तो हर रात 2 नौजवानों की ड्यूटी लगा दी जाए कि मसल्लह होकर गांव की हिफाजत करें, गांव से लेकर काली चट्टान तक की निगरानी करें। वाह बेटा वाह, दाद देता हूँ तेरे दिमाग की।
لگتا ہے میری طرح سبھی گاؤں والوں کو تیری یہ بات، یہ خیال دل کو بھایا ہوگا۔ کیوں گاؤں والوں؟ چودھری حشمت اللہ نے گاؤں والوں سے پوچھا۔ ٹھیک ہے چودھری صاحب، ایسا ہی کرنا چاہیے، بلکہ آج ہی کرنا چاہیے۔ کیوں نہیں کریں گے؟ کرم دین، تم میری گاڑی پکڑو اور شہر سے کسی علم والے کو بلا کر لاؤ، اور آج رات 2 نوجوان لڑکے اس گاؤں کی نگرانی کریں گے۔ آج ثاقب کی ڈیوٹی لگاتا ہوں۔ ثاقب بیٹا، گاؤں والوں میں سے کسی ایک کو ساتھ ملا لو۔ میں نے عرفان کا ہاتھ پکڑا اور کہا، چودھری صاحب یہ میرا دوست ہے، گو کے شہر کا رہنے والا ہے، لیکن نڈر ہے، طاقتور بھی ہے۔ میرے ساتھ آج یہ گاؤں کی نگرانی کرے گا۔ ٹھیک ہے بیٹا، آج تم دونوں نگرانی کرو گے، لیکن ایک بات کا خیال رکھنا، اگر کوئی کالی چٹان یا آگے پیچھے مشکوک انسان دکھائی دے تو اس سے قتل نہیں کرنا، بلکہ اسے حویلی لانا ہے، تاکہ اس کا منہ کالا کر کے گاؤں کا چکر لگانے کے بعد اس کے جسم کے ٹکڑے کیے جائیں۔ چودھری صاحب نے حکمانہ انداز میں کہا۔ جی چودھری صاحب، ایسا ہوگا۔ اچھا اب تم سب لوگ جاؤ۔ چودھری صاحب کی اس بات پر لوگوں کا مجمع منتشر ہو گیا۔ عرفان کے چہرے پر اضطرابی کیفیت نمایاں تھی کہ یہ آصف کیا ہے؟ تب اس نے پوچھ ہی لیا۔ ثاقب کی آصف سایہ، ان سب کا وجود ہے۔ اس بات پر میں نے مسکراتے ہوئے کہا، صرف ان کا وجود ہی نہیں بلکہ یہ چیزیں انسانی زندگیوں سے کھیلتی بھی ہیں، ان کی چیر پھاڑ بھی کرتی ہیں۔ میں تو سمجھا تھا یہ سب کتابی کہانیاں ہوتی ہیں، لیکن تیرے گاؤں آ کر نہ ثاقب نہ، میں تو تیرے ساتھ کالی چٹان پر نہیں جاؤں گا۔ مجھے تو ڈر لگنے لگا ہے، خوفناک قسم کی داستانیں پڑھ پڑھ کر خوفزدہ ہو جاتا ہوں۔ اگر کوئی بھیانک چہرہ سامنے آ گیا تو کیسے دیکھ پاؤں گا؟ نہ بابا نہ، میں نہ جاؤں گا تیرے ساتھ۔ مجھے تو ابھی گاڑی پر سوار کرا دو۔ میں تیرے پاس چند دن گزارنے آیا تھا کہ تیرے گاؤں کی سیر کروں گا، دیہاتی زندگی کو قریب سے دیکھوں گا۔ کبھی کسی گاؤں نہیں گیا تھا، لیکن اب میں ایک پل بھی نہیں رکوں گا۔ عرفان کی باتیں سن کر میں ہنسنے لگا اور کہا، شہر میں بہت بولا کرتا تھا، کالج میں جن بھوتوں کی باتیں کر کے دماغ خراب کیا کرتا تھا، اور اب؟ عرفان نے میری بات کاٹتے ہوئے کہا، ثاقب وہ صرف باتیں تھیں، اور یہاں حقیقت۔ بس کہہ دیا ہے نا کہ مجھے نہیں جانا کالی چٹان پر۔ کالی چٹان کتنا ڈراؤنا نام ہے یہ۔ حوصلہ رکھو یار، میں تیرے ساتھ ہوں، کچھ نہیں ہوتا۔ اگر کوئی تجھے کچھ کہے گا تو سمجھ لینا، صبح کا سورج وہ نہ دیکھ سکے گا، تڑپتی لاش دیکھے گا اس کی، اور پھر کوئی میری لاش سے گزر کر تجھ تک پہنچے گا۔ میں نے ہزاروں باتیں بنا کر عرفان کو رضامند کر لیا۔ تب وہ بولا، یار تم اپنے گاؤں کی شہر میں بہت تعریفیں کیا کرتے تھے، لیکن یہاں مجھے تو دور دور تک پھیلے ویرانوں اور سیاہ چٹانوں سے خوف آتا ہے۔ اس کی بات پر میں نے کہا، یار عرفان، دراصل ہمارا گاؤں ایک مثالی گاؤں تھا۔ کالج کی چھٹیاں میں خود 2 پہاڑوں میں گزارنا چاہتا تھا، پھر تجھ سے جدا ہو کر جو ہی گاؤں آیا تو پتہ چلا کہ بابا حکم دین قتل ہو گیا ہے۔ اس سے قبل بابا نور محمد قتل ہوا تھا۔ گاؤں والوں کے چہروں پر چھائی زردی دیکھ کر اور ان کی باتیں سن کر پہلے تو میں ڈرا، لیکن پھر اس طاق میں رہنے لگا کہ جان سکوں کہ یہ گھناؤنا کھیل کون کھیل رہا ہے، قتل کرنے کے بعد لاش کی بے رحمتی کون کرتا ہے۔ لیکن کچھ دکھائی نہیں دیا۔ رات کو الفت جان قتل ہو گیا، اس کی لاش میں خود کالی چٹان سے اٹھا کر لایا ہوں، صبح دفن کیا ہے۔ تم پر کچھ ظاہر نہ ہونے دیا کہ تم چند دن گزارنے آئے ہو، میرا گاؤں دیکھنے آئے تھے۔ بہرحال میری باتیں عرفان بڑی دلجوئی سے سننے جا رہا تھا۔ تب وہ بولا، ثاقب یہاں چند گھنٹوں میں بہت کچھ دیکھ چکا ہوں۔ سنا کرتا تھا کہ گاؤں کے چودھری جاگیر بہت ظالم ہوا کرتے ہیں، لیکن یہ چودھری حشمت اللہ خوش طبع، روحانیت سے پاک اور زیرک انسان دکھائی دیا ہے۔ اس کی بات پر میں چونکا اور کہا،